नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट में एक तारीखी समाअत हुई जिस पे पूरी कौम की नजरें लगी हुई थीं। पीडीएम के सरबराहान खुद इस अहम समाअत में शरीक हुए। फजलुर रहमान, बिलावल और शहबाज शरीफ खसूसी तौर पे इस समाअत में पहुंचे। आज की वीडियो में हम आपको इस समाअत की तफसील बताएंगे और इसके पाकिस्तानी सियासत और अदम एतमाद की तहरीक पे पड़ने वाले असरात पे भी रोशनी डालेंगे। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट का कमरा अदालत नंबर 1 जो कि पाकिस्तान के चीफ जस्टिस की अदालत है, पीर को सदारती रेफरेंस की समाअत से पहले ही बढ़ चुका था। ये सदारती रेफरेंस हुक्मरान जमात के मुतअद्दिद अरकान कौमी असम्बली के पार्टी पॉलिसियों से इनहिराफ करके मुमकिना तौर पर तहरीक अदम एतमाद में ओपोजिशन जमातों का साथ देने से मुतल्लिक कानूनी राय लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट में दायर किया गया है। हज़ब मुखालिफ की जमातों के रहनुमाओं को, जिनमें कौमी असम्बली में कायद हज़ब इख्तिलाफ मियां शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो ज़रदारी और मौलाना फजलुर रहमान और अख्तर मेंगल शामिल थे, कमरा अदालत की अगली नशिस्तों पर बिठाया गया, जबकि इन जमातों के अरकान कौमी असम्बली पिछली नशिस्तों पर मौजूद थे। समाअत के दौरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वकील फारूक एच नाइक ने सिंध हाउस पर होने वाले हमले के बारे में कहा कि किस तरह हुक्मरान जमात की तरफ से चादर और चार दीवारी के तकद्दुस को पामाल किया जा रहा है। इन्होंने कहा कि हुक्मरान जमात के कारकुनों की तरफ से ऐसा करने का मकसद इन अरकान कौमी असम्बली को हरासा करना था, जिन्होंने वजीर आजम की पॉलिसियों के खिलाफ अपनी आवाज बुलंद की है। इन्होंने कहा कि जो अफराद इस वाक़े में मुलविस थे, इनके खिलाफ ऐसी दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया जो कि काबिल जमानत थी। इस मौका पर सिंध के एडवोकेट जनरल ने भी कहा कि इस वाक़े से मुतल्लिक जो मुकदमा दर्ज किया गया है, इसमें सिंध हाउस की इंतजामिया का मौक़िफ़ शामिल नहीं किया गया। इस पर चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने इस्लामाबाद पुलिस के सरबराह को रूस्टम पर तलब किया और इन्हें हुक्म दिया कि इस मुकदमे में सिंध हाउस की इंतजामिया का मौक़िफ़ भी शामिल किया जाए। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद खान ने सिंध हाउस पर होने वाले हमले पर माजरत करते हुए कहा कि पुरतशद्दुद एहतजाज करने का हक कानून ने किसी को नहीं दिया और जिन्होंने ऐसा किया है, इनके खिलाफ कानून हरकत में आएगा। फारूक एच नाइक ने वफाकी वजीर इत्तलात के बयान का हवाला देते हुए कहा कि इन्होंने कहा है कि जो भी अरकान वजीर आजम के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद में वोट डालने जाएंगे तो वो उस रोज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के 10 लाख वोटरों के मजमे से गुजर कर जाएंगे। इस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि किसी भी रुकने कौमी असम्बली में अपना कानूनी हक इस्तेमाल करने से नहीं रोका जा सकता। इन्होंने कहा कि आइन में ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ कि जो रुकन पार्टी पॉलिसियों से इख्तिलाफ करता हो तो इसको जबरदस्ती अपना कानूनी हक इस्तेमाल करने से रोका जाए। अटॉर्नी जनरल ने भी अदालत को ये यकीन दहानी करवाई कि जिस दिन अदम एतमाद की तहरीक पर वोटिंग होगी, उस रोज रेड जोन जिसमें सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट हाउस वाक़े हैं, वहाँ पर कोई जलसा नहीं होगा। अटॉर्नी जनरल के इस दावे के बरक्स वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी ने सुप्रीम कोर्ट के इहाते में मीडिया के नुमाइंदों ने जब इस बारे में पूछा तो इन्होंने कहा कि जलसा करने का इस्तेकाक सियासी जमातों का है और इस बारे में वही फैसला करेंगे। समाअत के दौरान अदालत ने हुकूमत और हज़ब मुखालिफ की जमातों के वकला से कहा कि वो जलसे के मकाम के हवाले से इस्लामाबाद की ज़िली इंतजामिया से राब्ता करें और बाहमी मुशावरत से जगह का तयन होना चाहिए ताकि कोई तसादुम ना हो। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम के असरात मुल्क के इक्तिसादी हालात पर भी पड़ते हैं और सियासी जमातों को जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए। कौमी असम्बली के स्पीकर की तरफ से कौमी असम्बली का इजलास आइन में दिए गए वक्त पर ना बुलाने के बारे में फारूक एच नाइक का कहना था कि इनके खिलाफ आइन शिकनी का मुकदमा दर्ज किया जाए। इस पर अटॉर्नी जनरल ने साबिक फौजी सदर परवेज मुशर्रफ का नाम लिए बगैर कहा कि जिन पर पहले से आर्टिकल 6 लगा हुआ है, इस पर तो अमल दरामद करवाएं। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के वकील ने अटॉर्नी जनरल को मुखातिब करते हुए कहा कि सदर इनका अपना है तो वो इन्हें इस पर अमल दरामद के लिए कहें। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि अदालत अभी तक कौमी असम्बली की कार्रवाई पर मुदाखलत पर कायल नहीं हुई। इन्होंने कहा कि कौमी असम्बली के स्पीकर ने इजलास ताखीर से बुलाने के लिए कोई वजूहात बताई होंगी जो कि इस वक्त अदालत के सामने मौजूद नहीं है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल का कहना था कि अदालत सिर्फ ये चाहती है कि किसी के वोट का हक मुतासिर ना हो। इन्होंने हज़ब मुखालिफ की जमातों के वकला को मुखातिब करते हुए कहा कि वो ये मामला स्पीकर के सामने भी उठा सकते हैं। स्पीकर के किरदार के बारे में जब सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के वकील अपने दलाइल दे रहे थे तो उस दौरान कौमी असम्बली में कायद हज़ब इख्तिलाफ मियां शहबाज शरीफ अपने वकील आजम नजीर टाडर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी अपनी नशिस्तों से उठकर अपने वकील फारूक एच नाइक के पास मुतअद्दिद बार गए। समाअत के दौरान वजीर आजम के मामले खसूसी शहबाज गिल भी कमरा अदालत में आए, ताहम इनकी नशिस्त के इर्द गिर्द मुतअद्दिद पुलिस एहलकार मौजूद थे। इस अदालती रेफरेंस में जो कानूनी सवालात उठाए गए हैं, इसके बारे में राय देने के बारे में चीफ जस्टिस ने लॉजर बेंच तश्कील देने का अंदिया दिया और कमरा अदालत में मौजूद वकला अपने तय ये अंदाजा लगाते रहे कि इस लॉजर बेंच में कौन कौन सा जज शामिल किया जा सकता है। जब अदालती समाअत खत्म हुई तो कायद हज़ब इख्तिलाफ मियां शहबाज शरीफ दीगर हज़ब मुखालिफ के रहनुमाओं के साथ मीडिया टाक में मसरूफ हो गए। फवाद चौधरी और शहबाज गिल को भी मीडिया के नुमाइंदों ने रोक लिया और इनसे सवालात किए। शहबाज गिल सुप्रीम कोर्ट के इहाते में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर मुस्तफा नवाज खोखर से बड़ी गर्मजोशी से मिले, जबकि वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सूबाई रुकने असम्बली अहमद खान से भी गर्मजोशी से मिले। इन जमातों के रहनुमाओं की आपस में इस तरह की गर्मजोशी देखकर ये जरा भी एहसास नहीं हो रहा था कि ये वही सियासी जमातों के रहनुमा हैं जो कि प्रेस कॉन्फ्रेंस और जलसों में एक दूसरे को चोर और डाकू जैसे अलकाबात से नवाजते हैं। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने सदर मुमलिकत की जानिब से किसी सियासी पार्टी से
منحرف اراکین کے ووٹ کی حیثیت جاننے کے لیے عدالت عظمیٰ کو بھیجے گئے ریفرنس پر لارجر بینچ تشکیل دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور جسٹس منیب اختر نے صدارتی ریفرنس کے حوالے سے سماعت کی۔ عدالت نے لارجر بینچ بنانے کا فیصلہ سناتے ہوئے کہا کہ لارجر بینچ 24 مارچ سے اس معاملے پر سماعت شروع کرے گا۔ اس موقع پر عدالت نے یہ بھی کہا ہے کہ عدالت کے پاس پارلیمان کی کارروائی روکنے سے متعلق کوئی اختیارات نہیں ہے۔ اپنے ریمارکس میں چیف جسٹس نے کہا کہ یہ سارا قومی اسمبلی کا اندرونی معاملہ ہے اور بہتر ہوگا کہ اسمبلی کی جنگ اسمبلی کے اندر لڑی جائے۔ عدالت نے دیکھنا ہے کہ کسی بھی فریق کے حقوق متاثر نہ ہوں۔ JUI کے وکیل کامران مرتضی نے عدالت سے کہا کہ ہم نے OIC کے احترام میں 23 کو ہونے والا جلسہ 27 مارچ تک ملتوی کیا ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اراکین ووٹ ڈالنے جائیں وہ جتھے سے گزر کر جائیں گے اور آئیں گے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ جتھے سے گزر کر آنا جانا نہیں ہو سکتا، یہ ہم نہیں ہونے دیں گے۔ کامران مرتضی نے کہا کہ ڈی چوک سے جتنا دور حکومت رہے گی اتنا ہی ہم بھی رہیں گے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ جو بھی احتجاج اور جلسے ہوں ضلعی انتظامیہ کی مشاورت سے ہوں۔ ایک جماعت جہاں جلسہ کر رہی ہو وہاں دوسری کو اجازت نہیں ہوگی۔ دونوں فریقین کے جلسوں کی ٹائمنگ الگ ہو تاکہ تصادم نہ ہو سکے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے آئین کے آرٹیکل 63A سے متعلق کہا کہ کسی کو ووٹ ڈالنے سے روکنے کا کوئی سوال ریفرنس میں نہیں اٹھایا گیا۔ عدالت نے کہا کہ صدارتی ریفرنس پر حکومتی اتحادیوں کو نوٹس نہیں کر رہے ہیں۔ تمام جماعتیں تحریری طور پر اپنا موقف دیں گی۔ چیف جسٹس کے مطابق موجودہ حالات میں حکومت کا موقف بہت بہتر نظر آ رہا ہے۔ تمام فریقین تحمل کا مظاہرہ کریں۔ سماعت کے بعد سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے کہا کہ عدالت سے ہماری التجا تھی کہ قومی اسمبلی کا اجلاس بلانے کے لیے آئین اور قانون کی جو مدت تعین تھی اس کی خلاف ورزی کی گئی ہے۔ 25 مارچ کا مطلب یہ ہے کہ یہ اجلاس 14 دن بعد بلایا جا رہا ہے۔ شہباز شریف نے کہا کہ اسپیکر نے OIC کی آڑ میں جو قانون شکنی کی ہے وہ معاملہ عدالت عظمیٰ کے پاس ہے، میں تبصرہ نہیں کروں گا۔ ان کے مطابق متحدہ اپوزیشن نے متفقہ طور پر کہا ہے کہ جو OIC ممالک میں مہمان آ رہے ہیں وہ ہمارے بھائی ہیں۔ اس کانفرنس کے لیے ہم نے تو اپنا لانگ مارچ معطل کر دیا ہے۔ اسپیکر نے جان بوجھ کر اجلاس نہیں بلایا اور ہمیشہ کوشش کی کہ وہ اپوزیشن کو ٹریپ کرے اور ہم OIC کے حوالے سے کوئی ایسا رویہ اختیار کریں کہ حکومت کو موقع مل سکے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ ہم میں سے کسی جماعت نے عدالت سے رجوع نہیں کیا ہے، یہ وکلا بار نے کیا ہے۔ یہ حکومت اس عدم اعتماد اور اس الیکشن سے بھاگنا چاہ رہی ہے۔ پہلے انہوں نے عدم اعتماد پیش ہونے کے 2 دن بعد پارلیمنٹ لاجز پر حملہ کر کے ڈرانے کی کوشش کی، پھر جب کچھ اراکین نے سندھ ہاؤس کو ترجیح دی اور پھر سندھ ہاؤس اور ممبران کے خلاف مہم چلائی گئی۔ ان کے مطابق یہ دہشت پھیلانے کی ایک اور کوشش تھی۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ حکومت نے اسپیکر سے آئین توڑوایا۔ بلاول بھٹو نے اسپیکر کو مشورہ دیا کہ وہ وکلا سے مشاورت سے کام کیا کریں، وگرنہ آئین کی خلاف ورزی آپ کو آرٹیکل 6 میں پھنسائے گی۔ انہوں نے کہا کہ بے شک سپریم کورٹ سیاسی معاملے میں مداخلت نہ کرے، مگر امید یہ ہے کہ سپریم کورٹ آئین، قانون اور جمہوریت کی سائیڈ لے گی۔ اس سے قبل عمران خان نے ان منحرف اراکین کو ضمیر فروش بھی قرار دیا اور انہیں خبردار کرتے ہوئے کہا کہ ہمیشہ کے لیے آپ کے نام کے ساتھ لگ جائے گا کہ آپ ضمیر فروش ہیں، آپ کے لیے شادیوں میں جانا مشکل ہو جائے گا، لوگ آپ کے بچوں کے ساتھ شادیاں نہیں کریں گے۔ صدارتی ریفرنس میں انحراف کے اس عمل کو ملک کی سیاست میں کینسر قرار دیا ہے اور اس کینسر کے مستقل علاج سے متعلق بھی ججز کی توجہ دلائی گئی ہے۔ وزیر اطلاعات فواد چودھری نے ایک ٹویٹ میں کہا ہے کہ یہ ریفرنس سپریم کورٹ کو یہ موقع دے رہا ہے کہ ملک میں جاری ہارس ٹریڈنگ، موقع پرستی اور کرپشن کے ڈرامے ہمیشہ کے لیے ختم ہو سکیں۔ واضح رہے کہ اس وقت سپریم کورٹ وکلا کی نمائندہ تنظیم سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر احسن بون کی ایک آئینی درخواست پر بھی سماعت کر رہی ہے، جس میں عدالت سے تحریک عدم اعتماد کے معاملے میں کارکنان میں تصادم کے خطرے کو روکنے کی ہدایات دینے کی استدعا کی گئی ہے۔ اس درخواست کی پہلی سماعت پر ہی عدالت نے یہ واضح کیا کہ وہ سیاسی معاملات اور پارلیمان کے عمل میں کسی قسم کی کوئی مداخلت نہیں کرے گی۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔